बस खामोशी। जनाब महमूद खान, चीफ मिनिस्टर पख्तूनख्वा, शाह फरमान गवर्नर पख्तूनख्वा, आज़म खान स्वाति सेनेटर, मेरे एमपीज़, मिनिस्टर्स और ख्वातीन व हज़रात, मैं सबसे पहले तो अपना खुशी का इजहार करना चाहता हूँ कि मैंने ऊपर से पहले सारा ये इलाका देखा तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि पहले हम आते थे तो दरख्त कटे हुए ऊपर से नज़र आते थे, और अल्लाह का शुक्र है कि अब मैं देख रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा दरख्त उगाए गए हैं। तो मैं आज बड़ा खुश हूँ। मैंने आज कमिश्नर रियाज खान से पूरी प्रेजेंटेशन ली और मुझे बड़ी खुशी हुई कि हमारे ब्यूरोक्रेट्स, रियाज खान जैसे ब्यूरोक्रेट्स पूरी तरह हमारी जो विजन है पाकिस्तान की, क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान, हमारी जो सोच है पाकिस्तान के ऊपर कि हमने इंशाअल्लाह अपने जो आप नौजवान हमारे सामने बैठे हैं, हमारे आने वाली नस्लें, इनके लिए हमने वो पाकिस्तान छोड़ के जाना है कि वो सारी हमारी आने वाली नस्लें हमारा शुक्रिया अदा करेंगी कि हमने उनकी परवाह की। बदकिस्मती से मेरे नौजवानों, जो हमारे बुजुर्ग थे उन्होंने पाकिस्तान से इंसाफ नहीं किया, हमारे दरख्तों की तबाही की, जंगलात की तबाही की। उन्होंने ये नहीं सोचा कि आने वाली नस्लों के लिए वो भी वैसा पाकिस्तान छोड़ के जाएं जैसे उनको मिला था। तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि आज रियाज खान आपने कागान वैली के लिए जो आप अब आगे जाके प्रोग्राम बना रहे हैं, वो इंशाअल्लाह अगर वो इम्प्लीमेंट कर गए, और इसमें सबसे बड़ा आपका चैलेंज होगा ये इम्प्लीमेंट करना। मैं सारी दुनिया में फिरा हुआ हूं, मैंने स्विट्जरलैंड देखा है, ऑस्ट्रिया देखा है, जो दुनिया की खूबसूरत, यूरोप की खूबसूरत तरीन जगह मानी जाती हैं। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि पाकिस्तान में जिस तरह की खूबसूरती है, ये सिर्फ कागान वैली ऊपर बाबू सर तक चले जाएं, जो खूबसूरती सिर्फ यहाँ है, शायद ही आपको दुनिया में कोई मुल्क मिलेगा जिसको अल्लाह ने ऐसी नेमत बख्शी है। लेकिन अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा हम ऐसे करते हैं कि उसकी नेमतों का ध्यान रखते हैं। हम जो अल्लाह हमें नेमतें बख्शता है, शुक्र तो तब होता है जब उसकी हिफाजत करें हम। तो आज ने प्रेजेंटेशन दी है, रियाज खान, मैं आपको ये बता दूं कि जितने भी आप ये गार्ड्स या निगहबान, ये सारे मुकामी लोगों से चुने, यहीं लोगों को पूरा तरह पता है कि कौन दरख्त काटता है, यही सही तरह उन दरख्तों की हिफाजत कर सकेंगे, और यही इस सारे इलाके में सफाई कर सकेंगे। क्योंकि जो खतरा ये है कि एक तो दरख्तों का हमें खतरा है ना कि दरख्त काटे जाते हैं, दूसरा ये जो कुनार दरिया है, इसके अंदर हर किस्म की गंदगी फेंकी जाती है, सीवरेज आती है। तो आपको रियाज खान, आपको और आपकी जो कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी है, उसका अब चैलेंज ये है कि जितनी ज़्यादा टूरिज़म आ रही है, अब पाकिस्तान में टूरिज़म हर साल तेज़ी से बढ़ रही है, तो इसलिए आपका बहुत बड़ा चैलेंज ये है कि जो आप कानून बनाते हैं उनको इम्प्लीमेंट किया जाए, आप सख्ती से इम्प्लीमेंट करें। मैंने होटल के एसोसिएशन के लोगों को मिला हूं, उनके ऊपर भी पाबंदी लगाएं कि गंदगी ना फैलाएं। सफाई हमारे यहाँ दीन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आधा दीन सफाई है। सफाई का बहुत बड़ी अहमियत है पाकीज़गी की हमारे दीन में। तो आपने पूरी तरह जोर लगाना है, स्ट्रिक्ट पनिशमेंट दें। आपने वेस्ट डिस्पोजल, गंदगी उठा के लेके किधर जाना है, उससे फिर कैसे ट्रीट करना है, ये अब
نئے پاکستان میں یہ نئی سوچ ہے. پہلے کوئی فکر نہیں کرتا تھا, ساری گندگی ساری جگہ پڑی ہوتی تھی. ہم نے اپنے ملک کو صاف کرنا ہے. اور یہ جو ٹراؤٹ ہے یہاں کی, خاص طور پہ یہاں ناران کی جو ٹراؤٹ ہے, یہ جو سارے کاغان, یہ کنار کے دریا کی جو, یہ سارے پاکستان میں لوگ اس ٹراؤٹ کو پسند کرتے ہیں. اس لیے یہ بھی مجھے خوشی ہوئی کہ آپ اس کی حفاظت کر رہے ہیں, آپ اس کے پاپولیشن بڑھا رہے ہیں, آپ ان کا دھیان رکھ رہے ہیں کہ اتنی نہ فشنگ ہو جائے کہ یہاں ٹراؤٹ ہی ختم ہو جائے. تو یہ بھی مجھے ریاض بڑی خوشی ہوئی. لوگ کاغان آنے کا کہتے ہیں سر, کاغان آنے کا پبلک میٹنگ کے لیے کہہ رہے ہیں کہ اچھا ان کو پیغام دینا ہے کہ آپ آئندہ کاغان آئیں. ہم اب انشاءاللہ ٹورزم سے اب اتنا علاقوں کو پیسہ آئے گا, ٹورزم کی وجہ سے نوکریاں ملیں گی, ٹورزم سے اتنا پیسہ آئے گا کہ ہم اب اتنی ڈیولپمنٹ کر سکیں گے یہاں, اس کا ایسا دھیان رکھ سکیں گے جیسے سوئٹزرلینڈ نے اپنا جو, اب یہ سمجھیں کہ سوئٹزرلینڈ جو ہمارے ناردرن ایریاز کا آدھا ہے, 80 ارب ڈالر ان کو ٹورزم سے ملتا ہے. 80 ارب ڈالر. ہمارا سارا ملک, ہمارے سارے ملک کی جو ایکسپورٹس ہیں وہی مشکل سے 25 ارب ڈالر ہے. تو صرف ٹورزم سے وہ 80 ارب ڈالر کماتے ہیں, اور وہ اس علاقے کا مقابلہ نہیں کر سکتا خوبصورتی میں. لیکن وہاں قانون ایسے ہیں, ان کی امپلیمنٹیشن ہوتی ہے, وہاں صفائی ہے, وہاں بائی لاز ہیں, کوئی توڑ نہیں سکتا قانون. وہ اپنے ملک کا دھیان رکھتے ہیں, اس لیے وہ اتنا خوشحال علاقہ ہے. تو اب ہم نے بھی اپنے یہ سارے ٹورزم کے سپاٹس ہیں, ان کی ہم نے اسی طرح دھیان رکھنا ہے, اور انشاءاللہ یہیں سے اتنا ہم پیسہ کمائیں گے, اور جو مقامی لوگ ہیں ان کو اتنی ٹورزم کی وجہ سے نوکریاں ملیں گی کہ آپ کو اس علاقے سے باہر نوکریاں ڈھونڈنے جانا نہیں پڑے گا. یہ صالح محمد ایم این اے اور احمد شاہ ایم پی اے یہاں کے ہیں. تو صالح محمد جہاں کے جو ایم این اے, اور جو احمد شاہ ایم پی اے, آپ ہاں, اور بابر سلیم, آپ تو خیر مانسیرا دوسری طرف ہیں. بابر سنا, ہاں بابر سلیم کی اس کے, ایک منٹ بس. بابر سلیم کے لیے جب یہاں زلزلہ آیا تھا, مجھے یاد ہے میں نے اس کے لیے بڑی چیزیں باہر سے اس کے لیے سامان لے کے آیا تھا تاکہ یہ لوگوں کی متاثرین کی مدد کرے. اچھا سنیں, میں اپنے ایم پیز ایم این ایز کو خاص درخواست کرتا ہوں کہ آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ نے اس علاقے کو بچانا ہے. آپ نے بھی یہاں درختوں کو بچانا ہے, کیونکہ آخر میں سب سے زیادہ فائدہ آپ کا ہوگا کہ جتنے یہاں علاقہ بچے گا, صاف رکھا جائے گا, درخت اگائے جائیں گے, آپ سب کا بھی اس میں بہت بڑا فائدہ ہوگا. بہت بہت شکریہ.